बिस्मिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसा कि इस सूरह मुबारक के नज़ूल के वक़्त से जो हमें पता चल रहा है कि ये मिड नबवी में जो है वो उतरी, तकरीबन 5 नबवी सन 5 नबवी में, जिस वक़्त एक कश्मकश का दौर था। उस वक़्त जिस वक़्त जो है वो लोग जो बेचारे मुशरिकीन के हाथों, अपने मालिकों के, आकाओं के हाथों, अपने कफ़ीलों के हाथों जो है वो तंग थे, और इसी तरह जो है वो आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके जो है दुआ के लिए कहा करते थे। तो इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हन में भी बाज़ औक़ात था, क्या मैं सच्चा नबी हूँ नहीं, क्या मेरी तरफ अल्लाह का फ़रिश्ता नहीं उतरता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन आयत करीमा में तसल्ली दी जा रही है कि आपको तो अभी कितना 5 साल हुए हैं। आप देखिए, याद कीजिए नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या। वो नूह अलैहिस्सलाम जिन्होंने 950 साल तबलीग की, 950 साल तबलीग की, और टोटल बंदे कितने थे? 82-83 बंदे। और आपकी तो अभी जो है वो 5वीं सन 5 नबवी चल रही है। तो बेफिक्र रहिए, तसल्ली रखिए। जहाँ पे हमने फिर 950 साल बाद जो है वो नूह अलैहिस्सलाम को गालिब किया, इसी तरह हम आपको भी गालिब करेंगे। और जो आपको झुठला रहे हैं, जिस तरह हमने उनको जो है वो जालिमों को तबाह कर दिया था, यहाँ पे आपके जो दुश्मन हैं वो भी तबाह बर्बाद हो जाएंगे। तो पहली बात जो है वो उसी की तरफ इशारा किया गया है। हजरत यहाँ से टॉपिक थोड़ा सा चेंज हो रहा है, लेकिन दरमियान में 3 रकू हैं जिसमें अंबिया इकराम के हालात जो है वो बयान किए गए हैं, और दरमियान में वो थोड़ी सी कश्मकश का जायजा भी साथ साथ जो है वो लिया जाता रहेगा। वलक़द अरसलना, लाम भी लाज़िम के लिए इस्तेमाल हुआ, कद भी लाज़िम के लिए, और बिलाशुबा अरसलना इरसाल किया, भेजा हमने नूह को इला कौमे ही, तरफ अपनी कौम के। फलाबेसा, पस रहे, लाबसा माना होता है रहना, लाम बे से, पस रहे वो, फीहिम इनमें, अल्फा सनातिन 1000 साल, इल्ला बजिज खमसीना आमा 50 साल। हम इसका तर्जमा यही करेंगे वो उनमें 950 साल रहे। वैसे अगर आप लफ्जी तर्जमा करें तो लफ्जी तर्जमा जो है वो 1000 साल, मगर खमसीना या बजिज स्वाय खमसीना आमा 50 सालों के, तो बाकी कितने रह गए? 950 साल। तो हम यही तर्जमा करेंगे, बस वो अपनी कौम में 950 साल तक रहे। 950 साल आपने तबलीग फरमाई। 40 साल की उम्र में जो है इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 40 साल की उम्र में नबूवत मिली हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, 950 साल तबलीग की, और कश्ती उतरने के बाद 60 साल तक आप उनमें रहे। फ़अख़ज़हुमुत तूफ़ान, पस आ पकड़ा तूफ़ान ने उनको, वहुम ज़ालिमून, और वो जुल्म करने वाले थे। देखिए, एक बड़ी क्लैरिटी के साथ ये बात ज़हन में रख लीजिए कि जब अल्लाह सज़ा देता है, अज़ाब देता है, तो अल्लाह ज़ालिम नहीं होता। लोग अपनी जानों पे खुद जुल्म करते हैं। खुद क्या जुल्म करते हैं? अक्सर मैं मिसाल दिया करता हूं कि एक गाड़ी के मैन्युफैक्चरर ने आपको बताया कि इतने अरसे बाद इसका तेल चेंज करना है। हम नहीं करेंगे तो क्या होगा? गाड़ी आग लग जाएगी, तब जल जाएगी, तबाह हो जाएगी। कसूर किसका हुआ? मेरा हुआ या गाड़ी बनाने वाले का हुआ? जब मेरा हुआ कसूर, तो फिर जुल्म भी मैंने ही किया। तो जब अल्लाह ने अपनी मखलूक को, जो उसने मखलूक बनाई, वो मखलूक उसकी राह पे नहीं चलेगी, तो वो खुद अपनी ज़ात पे जुल्म करेगी, अल्लाह तो अल्टीमेटली तबाह हो जाएगी। तो वो जालिम थे, उन्होंने नहीं बात मानी, अल्लाह ने उनको जो है वो तूफान में पकड़ लिया। फ़अनजयनाहुम, अनजयनाहु, फिर बचा लिया हमने उसको, वअस्हाबुस सफीना, सफीना किसको कहते हैं? उर्दू में भी इस्तेमाल होता है कश्ती को, जहाज को। और बचा लिया, फिर पस बचा लिया हमने उसको और कश्ती वालों को। वजअलनाहा, और बना दिया उसको, आयातन लिल आलमीन, तमाम जहानों के लिए एक निशानी। अब ये निशानी क्या, किसको कहा गया है? इस कश्ती को निशानी कहा गया है कि देखिए, दुनिया में कामयाबी के लिए, इस समुद्र में तैरने के लिए पैगंबर की कश्ती बहुत ज़रूरी है। जब तक पैगंबर की कश्ती हमारे पास नहीं होगी, हम इस दुनिया में डूबते फिरते रहेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि निशानी बना दिया। अब एक कश्ती भी हो सकती है इसकी जगह, इसका मफहूम, और ये नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा भी इसका मफहूम हो सकता है। इस हा की जो ज़मीर लगी हुई है यहाँ पे, और बना दिया हमने इसको, किसको? इस किस्से को या इस कश्ती को। कश्ती के बारे में तो कहा गया कि अभी जैसे एक
पिछले दिनों ही मैंने बताया था कि ईस्टर्न एनाटोलिया की जो 5000 मीटर की बुलंदी के ऊपर चोटियां हैं, वहाँ पे बर्फ में ढकी हुई किसी पायलट ने जो है कुछ चीज़ देखी है जो कश्ती नमा है। हो सकता है कि वही हो, वल्लाह आलम, कि वो कश्ती आज भी जो है वो आगे तुम्हें बताएगी कि हाँ कुछ लोग ऐसे थे जिनको 950 साल तक अल्लाह का पैगाम दिया गया और वो नहीं माने, और 950 साल के बाद जब पैगंबर थक हार गया तब कहा, ये नहीं कहा कि उस वक्त जो है कि ये मैं हार गया हूँ, कहा गया कि इनकी ये नहीं मानेंगे, इनकी नस्लें इससे भी ज़्यादा ख़राब होंगी, तो अल्लाह इनसे जो है वो इनको, तो अल्लाह ने उनको जो है फिर तूफान में डबो दिया और उनकी बात ख़त्म कर दी। फिर जो नई नस्ल उठी, वो नई नस्ल उठी और कुछ अर्सा तक वो जो है वो अल्लाह की राह पे चलते रहे। लेकिन उसी में से फिर हम देखते हैं कि कौम आद निकलती है, उसको समझाने के लिए जो है हज़रत हूद अलैहिस्सलाम आते हैं, कौम समूद आती है जिसके लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम आते हैं, लेकिन वो लोग नहीं माने और निशानी बना दिया। या इस किस्से की बात हो रही है या उस कश्ती की बात हो रही है, लेकिन ज़्यादा करीन क़यास यही है कि इस किस्से में निशानी है कि हमेशा फतह हक की होती है। हमेशा जो जालिम होते हैं, जो झुठलाते हैं पैगंबरों को, उनका अंजाम वही होता है। तो तसल्ली रखिए, 950 साल भी अल्लाह ने उन सबको मार दिया था, उन सबको डबो दिया था। तो जो आपके दुश्मन हैं, जो आपको झुठला रहे हैं, जो आपके साहब के ऊपर जो वज़ीयतों के पहाड़ तोड़ रहे हैं, इनकी भी कोई लंबी फतह, इनकी कोई लंबी ज़िंदगी नहीं होगी। ये भी जो है वो अल्लाह के अजाब का शिकार होंगे। और कितने अरसे बाद 2 हिजरी में जो है वो बदर का वाक़या पेश आता है, और 2 हिजरी में जो है वो बदर में जो है वो इन तमाम बड़े सरदारों की, उमैया बिन खलफ, अबू जहल और कितने बड़े सरदार थे, उन सब के सर जो है वो उतार दिए जाते हैं। तो ये वो निशानी है, इस निशानी को अपने पास में रख लीजिए, अपने दिल में बिठा लीजिए कि हमेशा फतह हक की होती है। वह इब्राहीम, और इसी तरह इब्राहीम का इस काला, जब कहा इब्राहीम ने लिकौम ही इबुदुल्लाह, देखिए जो भी पैगंबर आया उस पैगंबर ने आके जो है वो एक ही पैगाम दिया, और वो पैगाम क्या था? आबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो। इबादत उसकी करो जिसने पैदा किया है, जो पैदा करता है, जो रिज़्क देता है, शुक्र करना भी उसी का हक, उसी शुक्र भी उसी के लिए और इबादत भी उसी के लिए। अगर हम अपने मैन्युफैक्चरर, अपने क्रिएटर की बात नहीं मानेंगे, उसका शुक्र अदा नहीं करेंगे, तो फिर हम गलत करेंगे, हम जालिम हैं। इबादत करो अल्लाह की, वत्तकूहु, और उसी से डरो, उसी का तकवा इख्तियार करो। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानो तो। अगर तुम में थोड़ी सी भी अक्ल है, तुम में जो है वो कुछ इल्म है, तुम जानते हो कि तुम्हें किसने पैदा किया है, तो फिर तुम्हारे लिए ये बेहतर है कि तुम एक अल्लाह की इबादत करो। अब देखिए, एक अल्लाह की इबादत करो, वत्तकूहु। अंबिया कराम जब आते हैं तो जिस तरह के हालात होते हैं उस तरह के मोजज़ात दिए जाते हैं, उस तरह की चीज़ें। क्या दौर दौरा था उस वक़्त, बुतों की पूजा किया करते थे सारे के सारे। आप अलैहिस्सलाम के वालिद जो है वो खुद जो है बुत बनाया करते थे, तराशा करते थे हाजिर। तो यहाँ पे पार्टिकुलरली कहा गया अपनी कौम से कि छोड़ो इन बुतों को। इसी तरह जो मुशरिकीन मक्का है, मुशरिकीन मक्का भी जो है वो बुतों की इबादत किया करते थे। लातो अज़ा जो है वो उसको पूजा करते थे, 360 जो है रखे हुए थे, नाइला साफ की जो है पूजा किया करते थे, मनात का मंदिर उन्होंने वहाँ पे रखा हुआ था। तो यहाँ पे क्या यही कहा गया कि इबादत करो एक अल्लाह की और उसी से डरो। अब ये बेहतर है तुम्हारे लिए अगर तुम जानते हो। इन्नमा ताबुदूना मिन दुनिल्लाह है, इन्नमा, इन्ना, अन्ना की सुपरलेटिव डिग्री है। बात हकीकत यही है कि ताबुदूना, तुम इबादत करते हो, मिन दुनिल्लाह है, जिनकी तुम इबादत करते हो सिवाय अल्लाह के, औसानन, बुतों की, व तख्लुकून इफ्कन, और तुम गढ़ते हो, झूठ गढ़ते हो, बातें बनाते हो कि तुम अल्लाह के सिवा, तुम जिन बुतों की, औसानन वसन की जमा है, ये भी किसी स्थान को कहा जा सकता है, किसी बुत खाने को कहा जाता है जहाँ पे बाज़ लोगों ने किसी शजर को माबूद बनाया हुआ है, बाज़ लोगों ने किसी जो है वो मज़ार को माबूद बनाया हुआ है। तो जगह को पार्टिकुलरली कहा जाता है। अगर हम कुरान में देखते हैं तो हमें इसमें जो है वो सनम भी नज़र आता है, हमें इसमें वसन भी नज़र आता है। और तीसरा क्या था, मैंने उस दिन भी बताया था, दोबारा बोलिए, ऊंची बोलें। औसान तो मैंने बोल दिया ना अभी। तीसरा भी एक बुत का नाम जो है वो मैंने उस दिन जो है वो बताया था। एक वसन है, डायरी दिखाना यार, सनम तीसरा, औसान तो सनम तो हो गया तीसरा, एक और नाम जो है वो दिखाई डायरी, एक मिनट। 3 नाम जो है बुतों के जो है वो हमने जो है वो पढ़े हैं कुरान में, जिनका तज़किरा हुआ है। एक औसान, वसन की जमा है, सनम है, और तीसरा है
नसब, नसब इस्तेमाल हुआ है वो जहाँ पे नसब कर दिए जाते हैं, वो भी बुतों की जगह पे, जहाँ पे जब एक बुत नसब कर दिया गया और उसको जो है वो जाके पूजा जाना। एक वो है सनम, वो है जो हम जेब में डाल के लेके फिरते हैं, जो काबिले इंतकाल है, जो जिसकी खरीदो फरोख्त होती है, वो चलता है, जहां गया जेब में से निकाला रख के सामने जो है पूजना शुरू कर दिया। नस्ब वो है जो किसी जगह पे नस्ब कर दिया जाता है, और सान वो है जो किसी जगह के साथ जो है वो जिनको मंसूब किया जाता है। तो ये तीन किस्म के बुतों का जो है वो तस्करा हुआ है। बेशक दिन दिन बच्चों की तुम अल्लाह के मुकाबले में जो है वो अल्लाह के सिवा जो है इबादत करते हो, तख्लुकूना, और तुम जो है वो गढ़ते हो उनके बारे में। क्या गढ़ते हो? ये रोज़ी देने वाला है, ये बारिश बरसाने वाला है, ये मुसीबतों को दूर करने वाला है, ये जो है बीमारियों से शिफा देने वाला है, ये सब कुछ तुम्हारी मन घड़त बातें हैं। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, ताबुदून मिन दूनिल्लाह, जो इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा औरों की। दूनिल्लाह एक आम लफ्ज़, हम अक्सर इसका तर्जमा कर देते हैं सवाए अल्लाह के, लेकिन अगर इसको ब्रॉडर सेंस में देखा जाए तो इसका मतलब अल्लाह के मुकाबले में जिनको तुम जिनको प्रायोरिटी देते हो अल्लाह के मुकाबले में, तुमने अपने रिज़्क में से हिस्से उनके निकाल के रखे होते हैं, अपने जानवरों के नपटे बांध के जो उनको जो है वो अलहदा उनके लिए सजा के रखा होता है। तो जिनको भी तुम अल्लाह के अलावा अल्लाह के मुकाबले में पूछते हो, ला यमलिकूना लकुम, वो किसी चीज की मिल्क नहीं रखते। मिल्क क्या होता है? इख्तियार रखना, किसी चीज के ऊपर कोई ताकत नहीं रखते। लकुम रिज़्कन, तुम्हारे लिए रिज़्क है, वो तुम्हारे लिए रिज़्क की कोई इख्तियार नहीं रखते, उनको कोई जो है वो हैसियत हासिल नहीं है। हब्तगू, बस तलाश करो, इंदल्लाहि रिज़्क, अल्लाह के यहाँ रिज़्क अपना। अपना रिज़्क किसी औरों के सामने हाथ मत फैलाओ, अल्लाह के पास जो है वो तलाश करो। अल्लाह से एक रिज़्क तलाश करो, वाबुदूहु, उसकी इबादत करो, वशकुरू लहू, और उसी की तरफ उसी का जो है वो शुक्र अदा करो। इलैहि तुरजाऊन, नहीं करोगे तो फिर क्या? इलैहि तुरजाऊन, लौटना उसी की तरफ है। जब वहां पहुंचोगे तो फिर तुम्हें बताएगा कि तुम क्या करते आए हो। वइन तुकज़्ज़िबू, और अगर तुम झुठलाते हो, तुम ये बात नहीं मानते। ये बात किसने कही? अल्लाह तबारक व तआला ने कही, अपने नबी के वसीले से कुरान में जो है वही करके कही। वइन तुकज़्ज़िबू, और अगर तुम झुठलाओगे, फ़क़द कज़्ज़बा उममन मिन क़ब्लिकुम, तो बिलाशुबह तुमसे पहले भी बड़ी कौमें आई हैं, बहुत सारी कौमें आई जिन्होंने झुठलाया। देखिए, जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की बात नहीं मानी, इस तरह की कितनी कौमें आई जिन्होंने जो है वो नाफरमानियां की। हमें कहा गया झूठ बोलो, झूठ मत बोलो, हमने बोलना हम छोड़ा है। हमें कहा गया वादा खिलाफी ना करो, हमने कर्म किया है। हमें कहा गया खानद ना करो, मिलावट ना करो, एक अल्लाह की इबादत करो, हमने सब कुछ वही करते जा रहे हैं। तो इससे पहले हमसे कितनी कौमें आई जिन्होंने अल्लाह के रसूल को झुठलाया, और फिर क्या हुआ? फिर उनका कोई नामो निशान तक मिट गया। वइन तुकज़्ज़िबू, और अगर तुम झुठलाओगे, नहीं मानोगे, फ़क़द कज़्ज़बा उममन मिन क़ब्लिकुम, तो इससे पहले भी बहुत सी उम्मतें आई जो झुठलाती थीं। वमा अला रसूल, और नहीं है रसूल के ऊपर, इल्लल बलागुल मुबीन, सिवाय खुला खुला पहुंचा देने के। तो रसूल ने तो खुला कुरान हमें पहुंचा दिया, इसका प्रैक्टिकल वर्जन अपनी सीरत तय्यबा की शक्ल में करके हमारे सामने रख दिया। उनका तो जो काम था वो कर दिया। अब वो क्या है? लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, कोई डंडा तो नहीं मार सकते थे, कोई दरोगा तो नहीं है वो। तो उन्होंने पैगाम पहुंचा दिया। अब पैगाम को लेके हमने कितना उसके ऊपर अमल किया? मान लेंगे तो उनके साथ हो जाएंगे जिस तरह नूह अलैहिस्सलाम और उसकी कश्ती वाले थे। मान लेंगे तो रसूल और उसके साथ जैसे हो जाएंगे। नहीं मानेंगे तो फिर हमारा अंजाम उनकी तरह होगा जिनको जो है वो अल्लाह ने जो है वो डुबो दिया, जिनको अल्लाह ने जो है वो, जो अल्लाह के गजब का शिकार हुए, उनका नामो निशान तक मिट गया। अवलम यरौ, क्या वो नहीं देखते? कैफ़ युब्दिउल्लाहुल खलक़ सुम्मा युईदुहु, किस तरह इब्तिदा करता है अल्लाह पैदाइश की। देखिए, हम बड़ी आम सी बात हम कई जगह पे पढ़ चुके हुए हैं कि जिंदा से मुर्दा, मुर्दा से जिंदा को हमें कहां से बनाया गया? मट्टी से बनाया गया। अब उस वक्त तो हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने मट्टी ली, मट्टी का लेके एक पुतला बनाया, पुतला बना के उसमें रूह दी। आज अगर हम देखें तो आज क्या हम मट्टी से नहीं बनाए जा रहे? हम जो खाते हैं पीते हैं वो कहां से निकलता है? मट्टी से निकलता है। मट्टी से नबातात, मट्टी से फल, मट्टी से सब्जियां, मट्टी से हर चीज जो है वो निकलती है। दालें हों, गोश्त हो, जानवर भी तो जो है वो इसी मट्टी की जो है वो पैदावार, नबातात खा के जो है वो बढ़ते हैं। इसी चीजों को खाने से इंसान के अंदर जो है वो मादा मनविया पैदा होता है। वही जब जो है वो फीमेल रहम में जो है वो टपकाया जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उन दोनों के इत्तिसाल से एक नुतफा जो है वो जन्म लेता है। वो नुतफा आता है,
نطفہ سے پھر علقہ بنتا ہے, علقہ سے مضغہ بنتا ہے, تو پھر لوتھڑا بنتا ہے, لوتھڑا بن کے وہ لوتھڑا ہی ہوتا ہے کہ اللہ اس میں روح ڈال دیتا ہے. تو آج بھی اگر ہم اس کو اسٹڈی کریں تو آج بھی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہم مٹی سے بنے ہیں. دیکھیں اگر جاننا ہو کہ کیسے, ہم نہیں تھے پہلے نا, آج ہیں, تو جب ہم آج بن گئے ہیں تو دوبارہ کیوں نہیں بن سکتے؟ مٹی سے اللہ نے ایک دفعہ بنا لیا, تو کیا اللہ کے پاس جو سانچہ بنانا پہلی دفعہ مشکل ہوتا ہے, اس کے بعد تو پھر اس سانچے سے جو دھڑا دھڑ چیزیں جو نکلتی ہیں. تو جب اللہ نے پہلی دفعہ ہمیں پیدا کر لیا تو دوسری دفعہ کیا مشکل ہے؟ جب وہ خود کہہ رہا ہے کہ پہلی دفعہ مٹی سے بنایا, اب بھی ہم مٹی سے تخلیق پا رہے ہیں. کیا نہیں دیکھتے وہ کیسے ابتدا کی اللہ نے پیدائش کی؟ ثم یعیدہ, پھر وہ اس کا اعادہ کرے گا, وہ دوبارہ کرے گا. ان ذالک علی اللہ یسیر, اللہ پہ بڑا آسان ہے یہ. اللہ نے تو کن کہنا ہے, اور کن بھی کہنا نہیں ہے, کن جو ہے وہ ارادہ کرنا ہے. فیکون, پس وہ ہو جانا ہے. جب اس نے زمین آسمان تخلیق فرما لیے, اس کی پیدائش بڑی ہے یا ہم انسان کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے؟ تو زمین و آسمان جو ہے وہ اللہ نے بنائے ہیں, ان کا پیدا کرنا مشکل ہے یا انسان کا پیدا؟ انسان تو اللہ نے ایسے کر کے بنایا, مٹی لی, اس کا پتلا بنایا, بنا کے اس میں پھونک مار دی, اور اس کے بعد اس نے ایک پروسیس اس کا جو ہے وہ شروع کر دیا. وہ پروسیس جو ہے وہ چلتا جا رہا ہے. اگر ہم کہتے ہیں کہ صرف وہ پروسیس کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے, اللہ نے آدم علیہ السلام کو جو ہے وہ بن ماں باپ کے پیدا کیا تھا, اما ہوا کو جو ہے وہ بن باپ کے, وہ تو پسلی سے نکالی گئی تھی. اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں تو حضرت مسیح علیہ السلام بن باپ کے, وہ تو جب چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے. یحییٰ علیہ السلام کا پڑھ لیجئے کہ ماں باپ جو ہے, باپ بوڑھا ماں بانج, اور اللہ نے جو ہے وہ کس طرح یفعل ما یشاء, جیسے چاہتا ہے وہ کرتا ہے, وہ جس طرح چاہے وہ کر سکتا ہے, سارے کچھ اس کے پاس ہے. تو اللہ کے لیے یہ بڑا آسان ہے. جب اللہ نے پہلی دفعہ بنا لیا تو پھر اس کے لیے مشکل کیا ہے؟ ثم یعیدہ. دیکھیے ہر چیز ہم دنیا میں دیکھتے ہیں, ایک چیز کا آغاز ہوتا ہے, سورج چڑھتا ہے, وہ ہلکا ہوتا ہے, آہستہ آہستہ چڑھتا ہے, 12 بجے تک پوری اپنی بھرپور جوانی میں جاتا ہے, اس کے بعد اس کا غروب شروع ہوتا ہے اور شام تک جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. درخت اگتے ہیں, اپنی پیک پہ پہنچتے ہیں, اس کے بعد سیزن ختم ہوتا ہے, اس کے بعد وہ ٹنڈ منڈ درخت ہو جاتے ہیں, اس کے بعد پھر دوبارہ آتے ہیں. جب ہر چیز جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے کہ ایک چیز آغاز ہوتا ہے, اپنی پیک پہ پہنچتی ہے, ختم ہوتی ہے, دوبارہ پھر اس کا اعادہ ہو رہا ہوتا ہے, تو ہمیں کیوں نہیں اٹھایا جائے گا پھر؟ بار بار جو ہمیں کہا گیا ہے, دیکھیے اگر ہمیں نہیں اٹھایا جائے گا, صرف یہی دنیا ہے, اور کل کو کوئی عدل کا نظام نہیں ہے, کل کو انصاف نہیں ہوگا, تو پھر ایک شخص جس نے ساری عمر حرام کا لقمہ نہیں لیا, اللہ سے ڈرتا رہا, حرام روزی سے جو ہے وہ دور بھاگتا رہا, اور اللہ اور اس کے رسول کے کہے ہوئے پر چلتا رہا, پوری عمر اس کو پیٹ بھر کے کھانا نصیب نہیں ہوا. اور دوسرا وہ شخص جس نے جو ہے وہ ساری عمر حرام کمائی, حرام کے محلات بنائے, اس دنیا میں عیش و عشرت کی زندگی گزارتا رہا. اب دونوں کے درمیان میں دونوں کا انجام ایک ہو, اگر ایک ہو تو اس سے بڑھ کے اور بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے جو ہے ان دونوں میں انصاف تو ہونا چاہیے کہ جس نے اپنی ساری عمر تیگ دی اور ساری عمر اس نے کچھ نہیں کیا, اور ساری عمر اس کو پیٹ بھر کے کھانا بھی نصیب نہیں ہوا, ساری عمر وہ زمین کے سخت فرش کے اوپر جو ہے وہ سوتا رہا, نہ اس کو پہننا نصیب ہوا نہ اس کو کھانا نصیب ہوا, اس کا انجام بھی ویسا ہی ہو جس نے ساری عمر حرام کاری میں گزاری ہے. تو پھر اس سے بڑھ کے ظلم کیا ہوگا؟ تو اللہ اٹھائے گا, اٹھا کے ایک ایک چیز کا, فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرٍ يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرٍّ يَرَهُ. جس نے ذرا برابر برائی کی ہوگی وہ بھی دیکھے گا, جس نے ذرا برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی دیکھے گا. تو اللہ کے اوپر بڑا آسان ہے. اگر اور دیکھنا چاہتے ہو, قُلْ سِیرُوا فِی الْأَرْضِ, چلو پھرو زمین میں سیر کرو, دیکھو ذرا, فَانْظُرْ کَیْفَ بَدَأَ الْخَلْقَ, دیکھو کیسے اللہ نے ابتدا کی, پیدائش کی, خلق کی. ثم ينشئ النشاط الآخرۃ, پھر وہ اٹھائے گا, آخرت میں اٹھائے گا. آخرت کا اٹھانا اس کا ہوگا کہ روز محشر جو ہے وہ اٹھایا جائے گا. اس وقت تم سے پوچھا جائے گا, ہاں بھی اب بتاؤ. اس وقت ہم کہیں گے ہو یہ تو وہی ہے جو قرآن نے کہا تھا کہ دوبارہ اٹھایا جانا ہے. اس وقت جو ہے وہ ظالم لوگ اپنے ہاتھوں کو کانٹے کاٹیں گے کہ ہم نے غلط کرتے رہے, ہمیں تو یقین ہی نہیں تھا کہ ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے. اب اٹھا گئے ہیں, جنت جہنم سامنے ہے اور حساب کتاب سامنے ہو رہا ہے, تو کیا کریں گے اس وقت پھر؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, اللہ قادر ہے. آج اس نے بنا دیا ہے. چھوٹی سی بڑی سمپل سی مثال دیکھ لیجئے, میں ہوں آج, پہلے نہیں تھا, تو پھر دوبارہ بھی ہوں گا. جب اس نے پہلی دفعہ بنا لیا تو پھر کل بھی ہوں گا. یعذب من یشاء, پھر اس دن کھڑا ہو کے پھر کیا کرے گا؟ یعذب من یشاء, وہ جس کو چاہے گا سزا دے گا.
یرحم من یشاء، اور جس کو چاہے گا اس کے اوپر رحمت فرما دے گا۔ رحم بھی اس پہ فرمایا جائے گا جو رحم چاہے گا۔ ہدایت اسی کو ملتی ہے جو ہدایت چاہتا ہے، جو ہدایت چاہتا ہی نہیں ہے اس کے لیے ہدایت کیا معنی رکھتی ہے۔ وَإِلَيْهِ تُقْلَبُونَ، اور اسی کی طرف تم پلٹائے جاؤ گے۔ اور ایک بات یاد رکھو، وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور تم نہیں ہرا سکتے اس کو، عاجز نہیں کر سکتے اس کو زمین میں، وَلَا فِي السَّمَاءِ، اور نہ آسمان میں۔ یا معاشر الجن والانس ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض لا تنفذون الا بسلطان، تم اگر چاہو کہ زمینوں آسمان کے کناروں سے باہر نکل جاؤ تو تم نہیں نکل سکتے۔ جب تم نہیں نکل سکتے تو تم اللہ کو ہرا بھی نہیں سکتے۔ تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اپنے بل بوتے پہ خود زندہ رہ کے دکھا دوں گا۔ اللہ کے علاوہ دی ہوئی ہوا سے کہیں اور سے سانس لے کے دکھا دو، اللہ کے دیے ہوئے رزق کے علاوہ کہیں اور سے ایک لقمہ جو ہے وہ اپنے پیٹ میں ڈال کے بتا دو۔ ہمارے لیے تو سب سے بڑی نشانی ہمارا ایک جسم ہی ہے۔ ہمیں اپنے جسم میں دیکھیں، اللہ نے کیا بے بہا جو ہے وہ ہمیں نعمتوں سے نواز دیا ہے۔ ساری کائنات جو ہے وہ انسان کے لیے تقسیم کر دی گئی ہے، انسان کے اختیار میں دے دی گئی ہے۔ آج انسان جو ہے وہ آسمانوں پہ اور مریخ تک جو ہے وہ جا پہنچا ہے، مریخ تک اس کی پہنچ گئی ہے، تو یہ اللہ نے ہر چیز تسخیر کر دی انسان کے لیے۔ تو کیا وہ اللہ کو ہرانے کی باتیں کرتا ہے؟ جب وہ اللہ کو ہرا نہیں سکتا، جب دوسری زندگی ہونی ہے اور وہاں پہ اللہ جس کو چاہے گا، تو پھر کیوں بھائی، پھر اللہ کے علاوہ اور کیوں، کس کے لیے جو ہے وہ تم کس کے سامنے جو ہے وہ سر جھکاتے ہو؟ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، اور نہیں ہے تمہارے لیے من دون اللہ، اللہ کے مقابلے میں، من ولی، کوئی دوست، ولا نصیر، اور نہ کوئی مدد کرنے والا۔ تو اللہ کے مقابلے میں تو نہ کوئی کھڑا ہو سکتا ہے، نہ کوئی دوست ہے جو تمہاری مدد کر سکے گا، نہ۔ دیکھیں جو اکثر کانسیپٹ شفاعت کا بنایا ہوا ہے، تو شفاعت جو ہے وہ صرف اللہ کے اذن سے پاسبل ہے۔ مَن یشفع عندہ الا بإذنہ، روز ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں، ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں۔ دیکھیے ہم سے بڑا منافق کوئی نہیں ہے کہ ہم زبان سے کلمات نکالتے ہیں، عمل نہیں کرتے اس کے اوپر۔ ہم کہتے ہیں مَن یشفع عندہ الا بإذنہ، کوئی شفاعت نہیں کر سکتا سوائے اس کے حکم کے۔ اس کے بعد پھر دربار پہ جا کے ماتھا ٹیکا ہوا ہوتا ہے ہم نے، اس کے علاوہ پھر جو ہے ہم جا کے دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیے ایک اللہ کو سجدہ نہیں کرنا، اس کے علاوہ ہزار جگہوں پہ ہم نے ٹکریں مارنی ہیں۔ جب ایک اللہ کہہ رہا ہے کہ واتقوہ، اسی سے ڈرو، وعبدوہ، اسی کی عبادت کرو، واشکروا لہ، اسی کا ہی شکر کرو، تو پھر باقی پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ اگر ہم اپنے کریٹر کی بات نہیں مانیں گے تو پھر جن کا ذکر ان قوموں میں ہو رہا ہے، ہمارا شمار بھی ان میں ہو جائے گا۔ فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے، قرآن ہمارے سامنے ہے، ہم کوشش کریں، ہم اس کو پڑھیں، ہم سمجھیں، اور سمجھ کے ہم اس کے اوپر عمل کریں۔ دیکھیں چند لمحات، چند گھڑیوں کی زندگی ہے، چند گھڑیوں کی زندگی ہے۔ اب یہ چند گھڑیوں کی زندگی کے لیے، چند لمحوں کی عیش کے لیے ہم اپنی عبد العباد نہ کہیں خراب کر بیٹھیں۔ یہ نہ ہو کہ جو ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے، وہاں بھی دیکھ لیں کتنا عرصہ گزر گیا، 50 60 70 سال، ایسے ہی لگتا ہے یار چند لمحات ہی تھے۔ آپ چند لمحوں میں اپنی پوری فلم جو ہے وہ ذہن پہ چلا سکتے ہیں۔ پیدا ہوئے، سکول میں گئے، سکول سے کالج میں گئے، کالج سے یونیورسٹی گئے، یونیورسٹی سے جاب میں گئے، جاب سے ریٹائر ہوئے، بچے ہوئے، بچوں کے بچے ہوئے، اور بات یہی زندگی تھی بس۔ اسی زندگی کی خاطر جو ہے وہ ہم جو ہے وہ حرام کماتے ہیں، حرام کھاتے ہیں، اللہ کے علاوہ دوسروں کو جو ہے وہ اپنا معبود بناتے ہیں۔ تو ابھی بھی لمحہ ہے، وہ لمحات ہیں، وہ گھڑیاں ہیں، اللہ کا احسان عظیم ہے۔ اللہ نے کہا میں اس وقت تک معاف کرتا رہوں گا جب تک آخری ہچکی نہیں آ جاتی۔ تو اس ہچکی آنے سے پہلے ہمیں پلٹ جانا ہے اس کی طرف۔ پلٹ جائیں گے تو ہمیں جو ہے وہ کامیابی کی، اللہ کی رحمت کی امید رکھنی ہے۔ یہ جو کہا نا یرحم من یشاء، تو جس کو چاہے گا تو وہ اسی کو چاہے گا جو پلٹ جائے گا اس کی طرف، جو معافی مانگ لے گا اس سے، جو تائب ہو جائے گا۔ تو آج تائب ہونے کا موقع ہے، کل پتہ نہیں کل آنی ہے کہ نہیں آنی، اگلی گھڑی ہمیں دیکھنی ہے کہ نہیں دیکھنی۔ اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہم اہدنا الصراط المستقیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا،
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم الحمدللہ رب العالمین آمین یا ارحم الراحمین.